नाज़रीन मोहतरम, लोहे महफूज के बारे में आपने कई मरतबा सुना होगा, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये लोहे महफूज क्या चीज़ है? और लोहे महफूज किस चीज़ से बनी हुई है और ये कहाँ पर वाक़ है और इसके औराक कैसे हैं, और वो कलम जो लोहे महफूज पर तकदीरात को लिखता है वो किस चीज़ से बना हुआ है, और लोहे महफूज पर लिखी हुई तकदीर को किस चीज़ के साथ बदला जा सकता है। आज के इस मुनफरिद वीडियो के अंदर हम इसी हवाले से मालूमात कुरान और हदीस की रोशनी में आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिजा फरमाइए। चुनांचे लोहे महफूज को अरबी ज़बान में लौह यानी कि तख्ती कहा जाता है, और उसे लोहे महफूज, उम्मुल किताब और किताब मकनून भी कहा जाता है। ये लोहे महफूज शैतान की दस्तरस यानी कि पहुँच और कमी बेशी से पाक होने की वजह से इसे लोहे महफूज यानी महफूज तख्ती का नाम दिया गया है। और अकीदा लोहे महफूज और कलम पर ईमान रखना वाजिब और ज़रूरी है, जैसा कि इमाम अबू जाफ़र तहावी हनफी रहमतुल्लाहि ताला फरमाते हैं कि हम लोहे महफूज और कलम और उन तमाम उमूर पर ईमान लाते हैं जो इस लोह में लिख दिए गए हैं। और लोहे महफूज कहाँ है और कितनी बड़ी है? चुनांचे लोहे महफूज अर्श की दाईं यानी कि सीधी जानिब मौजूद है। और हज़रत सैयदना इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया, अल्लाह अज़्ज़ व जल ने लोहे महफूज को पैदा किया, इसकी लंबाई 100 साल की मुसाफत यानी फासले की दूरी पर थी। और तफसीर इब्ने कसीर में है कि लोहे महफूज की चौड़ाई मशरिक व मगरिब के फासले के बराबर है। चुनांचे लोहे महफूज किस चीज़ से बनी है? तो लोह और कलम उन अशिया में से है जिनकी हकीकी कैफियत अल्लाह अज़्ज़ व जल और इसके बताए से सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ही बेहतर जानते हैं। अलबत्ता अहादीस में कुछ कैफियत का बयान मिलता है। चुनांचे सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि लोहे महफूज एक सफ़ेद मोती से बनी है, इसके सफ़हात सुर्ख याकूत के हैं और इसका कलम नूर है, और किताबत यानी कि लोहे महफूज पर जो लिखाई है वो भी नूर की है। चुनांचे लोहे महफूज पर क्या लिखा गया है? तो अल्लाह अज़्ज़ व जल ने इरशाद फरमाया, बल्कि वो कमाल शरफ वाला कुरान है लोहे महफूज में, यानी लोहे महफूज के ऊपर अल्लाह तबारक व तआला का कलाम कुरान मजीद लिखा हुआ है। इसी वजह से उसे उम्मुल किताब भी कहा जाता है। और तफसीर कुर्तुबी में इसी आयत करीमा की तफसीर में है कि उलमाए किराम लिखते हैं, लोहे महफूज में मखलूक की तमाम अक़साम, उनके मुतालिक तमाम उमूर मसलन मौत, रिज़्क़, आमाल और इसके नताइज और उन पर नाफिज होने वाले फ़ैसलों का बयान लिखा है। और जो कुछ लोहे महफूज के अंदर लिखा हुआ है उसे क़ज़ा और तकदीर भी कहते हैं। प्यारे दोस्तों, तकदीर की 4 किस्में हैं। एक तकदीर वो है जो मुतलक है, और एक तकदीर वो है जो मुक़य्यद है, और एक तकदीर मुबरम है, और उसी की एक किस्म मुबरम हकीकी भी है। यूँ तकदीर की 4 किस्में बनती हैं। जो तकदीर मुतलक है, अगर कोई आम बंदा अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर निहायत इखलास के साथ दुआ करे और किसी बला या किसी मुसीबत या किसी परेशानी से बचना चाहता हो, तो अल्लाह तबारक व तआला उस आम बंदे की दुआ की वजह से उस तकदीर को बदल देता है, और अल्लाह तबारक व तआला उसको आने वाले मसाइब से महफूज फरमा लेता है। चुनांचे इस तकदीर के बारे में फरिश्तों को भी इल्म होता है कि ये तकदीर बदल सकती है, लेकिन तकदीर की एक किस्म वो है जो कि फरिश्तों के इल्म के अंदर मुक़य्यद बाकायदा दुआ होती है। यानी अगर उसके लिए कोई अल्लाह तबारक व तआला का नेक और ख़ास बंदा हाथ उठाए, तो अल्लाह तबारक व तआला अपने उस ख़ास बंदे की दुआ की बदौलत उस तकदीर को भी बदल डालता है। लेकिन फरिश्तों के सहीफ़ों के अंदर एक तकदीर की ऐसी किस्म भी मौजूद है जिसको मुबरम कहा जाता है। चुनांचे फरिश्तों के इल्म के अंदर होता है कि ये तकदीर अटल है और ये बदली नहीं जा सकती, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने कुछ अपने ख़ास यानी कि अख़सुल अख़वास ऐसे बंदे भी पैदा किए हैं कि जो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह के अंदर अगर हाथ उठा दें तो अल्लाह तबारक व तआला उस मुबरम तकदीर को भी बदल सकता है। लेकिन तकदीर की एक किस्म ऐसी है जो मुबरम हकीकी है, जो कि सिर्फ़ और सिर्फ इल्म इलाही के अंदर मौजूद होती है। ये तकदीर अटल होती है और कोई भी शख्स इस तकदीर को हरगिज़ नहीं बदल सकता। अगर कोई अल्लाह तबारक व तआला का नेक बंदा
اس تقدیر کے متعلق ہاتھ اٹھا دے تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو بدلے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے پہلے ہی منع فرما دیتا ہے کہ آپ اس تقدیر کے حوالے سے دعا نہ کریں، کیونکہ یہ علم الہی ہی کے اندر اٹل ہے اور یہ ہرگز نہیں بدل سکتی۔ اور یہ بات بھی یاد رکھیں کہ لوح محفوظ پر تقدیر اور قضا کے لکھے جانے کی وجہ سے انسان مجبور محض نہیں ہو سکتا، یعنی کوئی بھی انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کے خلاف یہ دعویٰ ہرگز نہیں کر سکتا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری تقدیر کے اندر ایسا لکھ دیا تھا، لہٰذا اس وجہ سے مجھ سے ایسے اعمال صادر ہوئے۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ لوح محفوظ کے اندر میری تقدیر اس طرح سے نہ لکھتا تو میں ہرگز ایسے گناہوں کے کام نہ کرتا اور جہنم کے اندر نہ جاتا۔ لہٰذا اگر اس بات کو سچا مان لیا جائے کہ جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوح محفوظ کے اندر لکھ دیا ہے انسان وہی کر سکتا ہے اور انسان یہی کام کرنے پر مجبور ہے، تو پھر دوزخ کا عذاب دینا اور نیکی پر جنت عطا کرنا یہ بھی بغیر محنت کے اور بغیر کسی سبب کے ہوگا، جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے عدل و انصاف کے خلاف ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نیک اعمال کرنے والے کو اس کے اعمال کی وجہ سے جنت عطا فرماتا ہے، اور جو برے اعمال کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی تقدیر کی وجہ سے وہ ایسا نہیں کرتا، جس وجہ سے اسے جہنم کے اندر عذاب دیا جائے گا۔ علماء کرام فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے علم سے یہ پہلے ہی جان لیا تھا کہ کون سا انسان دنیا کے اندر جا کر کون کون سا کام کرے گا، لہذا اس علم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوح محفوظ پر لکھ دیا ہے۔ لہذا انسان نے جو کچھ کرنا تھا وہ لوح محفوظ پر لکھا گیا ہے، نہ کہ جو کچھ اللہ تبارک و تعالیٰ نے لوح محفوظ پر لکھ دیا وہی ہم نے کرنا ہے۔ اور حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا کہ اللہ عز و جل نے سب سے پہلی چیز لوح محفوظ میں یہ لکھی کہ میں اللہ ہوں، میرے سوا کوئی عبادت کا مستحق نہیں، اور محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میرے رسول ہیں۔ جس نے میرے فیصلے کو تسلیم کر لیا اور میری نازل کی ہوئی مصیبت پر صبر کیا اور میری نعمتوں کا شکر ادا کیا تو میں نے اس کو صدیق لکھا ہے اور اس کو صدیقین کے ساتھ اٹھاؤں گا، اور جس نے میرے فیصلے کو تسلیم نہ کیا اور میری نازل کی ہوئی مصیبت پر صبر بھی نہ کیا اور میری نعمتوں کا شکر ادا نہ کیا وہ میرے سوا جسے چاہے اپنا معبود بنا لے۔ اور ایک اور مقام پر حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے فرمایا کہ اللہ عز و جل نے لوح محفوظ کو پیدا فرمایا، اس کی لمبائی 100 سال کی مسافت یعنی کہ فاصلے کی دوری پر تھی۔ پھر اس نے مخلوق کو پیدا کرنے سے پہلے قلم کو فرمایا کہ تو میری مخلوق کے بارے میں میرا علم لکھ دے، پس اس نے قیامت تک ہونے والا سب کچھ لوح محفوظ کے اندر لکھ دیا۔ اور امام بغوی نے اپنی سند کے ساتھ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا یہ قول نقل کیا ہے کہ لوح محفوظ کے شروع میں لکھا ہوا ہے کہ اللہ اکیلا ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اس کا دین اسلام ہے، اور محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس کے رسول اور بندے ہیں۔ جو اللہ پر ایمان رکھے گا اور اللہ کے وعدے کی تصدیق کرے گا اور اس کے پیغمبروں کی اتباع کرے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کرے گا۔ لوح محفوظ سفید موتی کی طرح ہے، اس کا طول اتنا ہے جتنا زمین و آسمان، اور عرض یعنی چوڑائی اتنی ہے جیسے مشرق سے مغرب۔ اس کے دونوں کنارے موتی اور یاقوت کے ہیں، اور اول و آخر کے دونوں پٹھے یاقوت سرخ کے ہیں۔ اس کا قلم نور ہے اور تحریر بھی نور کی ہے، وہ عرش سے وابستہ ہے۔ اس کی جڑ ایک فرشتے کی گود میں ہے۔ اور مکاتب نے کہا کہ لوح محفوظ عرش کی دائیں جانب موجود ہے۔